अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, गुज़श्ता 24 घंटे में पेश आने वाली अहम ख़बरें वो हम आपके सामने रखते हैं। और नाजरीन, उसमें सबसे बड़ी ख़बर जो है वो सऊदी अरब पे जो है अहम तनसीबात पर हमला हुआ, वो हम आपको बताएंगे। और गुज़श्ता रोज़ अलीमा खान फिर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में निकली और इस्तकबाल और तकारीर क्या क्या वहाँ हुआ वो हम मनाज़र आपको दिखाएंगे नाजरीन। उसके अलावा नाजरीन, जो अपना PTI है उसका क्या आइंदा का लाया अमल है ये हम आपको बताएंगे। और नाजरीन, इलेक्शन जो है वो कश्मीर में सर पर आ गया है, वहाँ पर अब क्या तैयारियाँ क्या हो रहा है ये भी सब हम आपके सामने रखेंगे। और नाजरीन, कश्मीर की जो अपना जॉइंट एक्शन कमेटी है इसके बारे में बताएंगे कि उनकी क्या सूरत हाल है। तो चलते हैं ख़बरों की जानिब। अगर हमारी ख़बरें पसंद आएँ तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और साथ में बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और नाज़रीन, कमेंट्स में हमें आप हमारी इत्तला कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो खबर है वो नाज़रीन सऊदी अरब से है। और हमने आपको गुज़श्ता रोज़ बताया था कि जो यमन के हुसी हैं उन्होंने उनको धमकी सऊदी अरब को दी थी कि हम जो है आपकी अहम तनसीबात पर हमले करेंगे। तो वो नाजरीन, वो हमला गुज़श्ता 24 और 25 की रात बड़ा हमला किया गया, जिसमें नाजरीन उनकी जो ऑयल रिफाइनरी जो है उसको नुकसान पहुँचाया गया। और जज़ान के शहर में भी हमला हुआ है। और अरामको रिफाइनरी जो है इसके बारे में भी मुबैना तौर पर ये दावा किया जा रहा है कि वहाँ पर भी हमले किए गए हैं। और नाजरीन, जो सऊदी अरब है उनकी जानिब से दावा किया गया कि हमने 2 मिसाइल जो हैं हमारे जो हैं हमने उनको नाकाम बनाया है, मिसाइलों को हवा में ही ख़त्म किया। और जो ये दावा किया गया, जबकि नाजरीन जो ड्रोन और मिसाइलों से नुकसान पहुंचा है तो वो नाजरीन धुएं के बादल जो है आसमान से बातें कर रहे थे और सैटेलाइट से भी वो धुआं नज़र आ रहा था। और जज़ान शहर में जो है वो जो है 5-6 धमाके हुए हैं, धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। और नाजरीन, इससे खौफ व हरास फैल गया और लोगों की जो है पेट्रोल पंपों पर जो है वो लंबी कतारें लग गईं। और नाजरीन, और जज़ान शहर में जो है इब्तदाई जो सिस्टम है जो वो भी अलर्ट कर दिया गया है। अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है वो अलर्ट कर दिया गया है। और नाजरीन, ये ताज़ा सूरत हाल और ये कब से शुरू हुई आपको पता है कि सबसे पहले जो है ये जो हुसी है और सऊदी अरब का दरीना मसला चलता आ रहा है। और ताज़ा जो अब ये नया रुख अख्तियार किया और नया हमलों का सिलसिला शुरू हुआ, ये उस वक़्त हुआ कि जब सना एयरपोर्ट पर सऊदी अरब ने हमला किया। और जबकि उसके बाद फिर आपको पता होना चाहिए कि नाजरीन जो हुसी है उन्होंने इसका जवाब देने की धमकी दी थी और उन्होंने 24 और 25 की रात ये हमले किए हैं सऊदी अरब के ऊपर। और नाजरीन, जो सऊदी अरब है उनका मौक़िफ़ ये है कि हमने ये हमले इसलिए किए कि हमारे जो तेल बरदार जहाज़ थे उन पर जो है ये हुसियों ने हमले किए थे। और जबकि गुज़श्ता दिनों जो हुसियों का या यमन की तरफ से दावा किया गया, उन्होंने कहा कि अल हुदैदा पर जो सऊदी अरब से हमले किए गए ये उसका जवाब है।
जबकि सऊदी अरब जो है उनका कहना ये है कि हमने कामरान जजीरे के गिरदनो नवा में जो हूसियों की तनसीबात और हूसियों की फैसिलिटीज़ या वो जगह हैं उनको निशाना बनाया है। ये सऊदी अरब का दावा है। तो ये नाजरीन एक दूसरे की तरफ से ये जो दावे किए जा रहे हैं या ये जो हमें खबरें आ रही हैं, ये हर कोई नुकसान अपना कम से कम बताता है, मगर आप ये धुएं के बादल उड़ते हुए देख सकते हैं कि कितना बड़ा नुकसान है, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये सऊदी अरब और यमन के जो हूसी हैं अंसारुल्लाह, उनके दरमियान ये मामला जो है वो इंतहाई कशीदा जो है वो हो गया है। और नाजरीन ये उस वक़्त से हुआ कि अब ये जो है वो जब से उन्होंने जो है जिस तरह आबना हुरमस पे जो है वो एक ईरान ने जो है वो कब्जा कर रखा है, दूसरा जो है अमेरिका ने अपना एक नाकाबंदी कर रखी है, तो इसी तरह हूसियों ने जो है वो आबना मंदब है उस पर जो है वो उन्होंने जो है घेरा डाल रखा है, नाकाबंदी कर रखी है। और गुज़श्ता रोज़ उनका कहना ये था कि हमने ये जो नाकाबंदी की है ये सिर्फ़ और सिर्फ सऊदी अरब के लिए की है। तो ये ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल सऊदी अरब और ये हूसियों की है। उसके बाद नाज़रीन आ जाते हैं कि पीटीआई जो है उनके जो वो जो है वो एक प्लेटफार्म पे मुत्तफ़िक होना या एक जगह उनका जो है वो समझ नहीं आती कि वो क्या कर रहे हैं और किस तरह वो अपना एहतजाजी तहरीक जो है उसको वो हमने आपको बताया था कि इनके 3-4 प्लेटफार्म अपने अपने अलग बने हुए हैं, वो अलग अलग उनकी सोचें हैं। और हम अभी जो है अलीमा खान जो है वो कल निकली है, गुज़श्ता रोज़ जो है वो मर्दान की जानब, तो रास्ते में जो भी छोटे बड़े स्टाफ आए वहाँ वो रुकी और उनका नाज़रीन वहाँ के लोगों ने जो है पख्तूनों ने और वर्करों ने जो है वो इस्तकबाल जो किया है वो दीदनी था। और वैसे भी जो है वो पठान जो है मेहमान नवाजी में वो सबसे आगे है नाज़रीन, ये तारीख़ बताती है। तो पठानों ने जो है वो जो वहाँ उनकी मेहमान नवाजी और उनको खुशामदीद कहा है वो देखने के काबिल है। और साथ देने का जो वादा किया है और जो नारे थे और जो जज्बा जोशो खरोश उन लोगों में देखा जा रहा था वो उससे समझ आती थी। वो तो नारे लगा रहे थे, कभी डी चौक के नारों की आवाज़ें गूंज रही थी, तो कभी अडयाला जेल की जो है आवाज़ें गूंज रही थी। और जहाँ जहाँ भी गई अलीमा खान गई हैं वहाँ वहाँ जो है लोगों ने उनका बड़ा वालियाना इस्तकबाल किया। और उन्होंने जो है वो तकारीर जो बाकायदा जिस तरह सियासतदान करते हैं, वो अलीमा खान तो वो तकारीर उस तरीके से नहीं जो लिखी गई तकारीर होती हैं वो नहीं कर रही थी। वो तो वाक़यात जो गुजरे, जो कुछ हो रहा था इमरान खान के साथ, जो कुछ किया जा रहा है, अब तक मुलाकातें नहीं हो रही, वो ये बता रही थी लोगों को। और वो ये बता रही थी कि हमारा मकसद ये है कि इमरान खान से मुलाकात करना, उनको उनका इलाज करवाना, ये हमारा मकसद है। ये सारा वो लोगों के सामने रख रही थी। तो लोग जो है उसका वो कह रहे थे कि कदम बढ़ाओ, हम आपके साथ हैं। तो ये गुज़श्ता रोज़ के जो मनाज़र हैं नाज़रीन वो थोड़े से हम आपको दिखा देते हैं, वो आप देख लें नाज़रीन। आगे चलने के लिए आप याद रखें कि मैं क्यों बाहर आई हूँ आपकी स्ट्रीट मूवमेंट के लिए। इमरान खान को 9 महीने हो गए कैद तन्हाई में, 9 महीने इमरान खान की कोई खबर नहीं है। हम अब इंतजार नहीं करना चाहते। ये जो दुश्मन है, जो ये जालिम है, ये समझ बैठे
تو ناظرین یہ مناظر آپ نے دیکھے اور علیمہ خان کی اسپیچ بھی تھوڑی آپ نے سنی، شور شرابہ بہت تھا اس میں، پھر آپ کو کچھ سمجھ آیا ہوگا ان کی اسپیچ، مگر یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جوش و جذبہ لوگوں میں بہت تھا۔ مگر ادھر ناظرین جو پی ٹی آئی ہے اس کی پوزیشن ہم نے آپ کو گزشتہ روز بھی بتائی تھی کہ ایک تو تحفظ آئین پاکستان ہے، دوسرا ایک جو ہے ایز اے جماعت ایز اے تنظیم ان کے اپنے ایک خیالات ہیں، تیسرا جو ہے ایک عوام ہے، چوتھا جو ہے وہ اپنا علیمہ خان جو ہے وہ ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے ان کے خیالات اپنے اپنے، اور وہ ایک متفقہ رائے، اور پانچواں جو ہے وہ آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے وہ ہیں، ان کی اپنا وہ خیالات تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ایک کنٹینر بھی تیار کیا گیا، وہاں آزادی یا موت بتایا گیا، مگر پھر کیا ہوا وہ سارا ختم ہو گیا۔ تو اس طرح اب یہ جو موومنٹ ہے یا عمران خان کی رہائی کے لیے جو ہے یہ کوششیں اب کس طریقے سے ہوں گی، کیا وہ ایک جگہ اکٹھے ہوں گے، متفقہ لائحہ عمل تیار کیا جائے گا، یا یوں ہی جو ہے وہ ابھی علیمہ خان جو ہے وہ چاہتی ہیں کہ ایک لمبی جو ہے وہ موومنٹ اس طرح کی جائے کہ حکومت مجبور ہو جائے کہ وہ عمران خان کو ہاسپٹل ایڈمٹ کرے تاکہ اس کا علاج ہو سکے، اور بہنیں جو ہیں ان کی ملاقات بھی کر سکے اور اسے دیکھ بھی سکیں کہ وہ کس حالت میں ہے۔ مگر یہ جو ایم این اے ایم پی اے اپنی سیٹیں سنبھالے ہوئے ہیں، اور ان میں ناظرین سارے نہیں، کچھ عوام جیسا جذبہ بھی رکھتے ہیں، جس طرح عوام میں جذبہ ہے کچھ ایسے بھی ہیں جو عوام جیسا جذبہ رکھتے ہیں، مگر ان کی قلیل تعداد کی وجہ سے ان کی بات نہیں چلتی، اس لیے وہ خاموش ہیں۔ تو باقی جو ہیں ان کو ہم کیا کہیں، باقی تو اینکر کافی ان کو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہیں وہ بطور جو سینئر اینکر ہیں ان کے بطور میں بات کر رہا ہوں کہ وہ جس طرح کمپرومائز ہو جاتے ہیں اس طرح نظر آتے ہیں، یا ان کو جو ہے وہ کوئی مایوسی نظر آتی ہے، یا ان کو جو ہے یہ خوف ہے کہ وہ جو ہے وہ ہم جو باہر نکلے تو گرفتار ہو جائیں گے، یا ہمیں ڈنڈے سوٹے یا ہمیں گولی جو ہے وہ چلے گی تو بڑا نقصان ہوگا، یا انہیں یہ اس طرح کے کوئی خوف ہیں، یہ سمجھ سے بالا تر ہے ناظرین۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال پی ٹی آئی کی جانب سے ہے، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ خیبر پختونخوا میں علیمہ خان جو ہیں وہ یہ ساری موومنٹ جو ہے آخر اس کا اختتام ہوگا، اور پھر کیا ہو، یعنی کہ لائحہ عمل اختیار کیا جاتا ہے، اور پھر یہ جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا لائحہ عمل اختیار کرتے ہیں، اور پھر تمام ایز اے پارٹی ان کا کیا لائحہ عمل ہوتا ہے، یہ ہمیں آئندہ جو ہے پتہ چل جائے گا کہ کیا صورتحال بنتی ہے ناظرین۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ پی ٹی آئی کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ ناظرین جو انڈیا میں کاکروچ پارٹی ہے وہ جیت گئی، اور نریندر مودی نے وہ کہتے ہیں کہ سرنڈر ہو گیا اور گھٹنے ٹیک دیے، جو کہتے تھے کہ میں پریشر لیتا ہی نہیں ہوں، آخر انہیں پریشر لینا پڑا، اور وزیر تعلیم جو تھے ان کو مستعفی ہونا پڑا، بلکہ جو ہے وہ انہوں نے استعفیٰ جو دیا اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیا گیا، اور اس طرح جو ہے وہ دھرمیندر جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ وزیر تعلیم ان کا کوئی دھرمیندر ٹائپ نام ہے، وہ جو ہیں وہ اپنا مستعفی ہو چکے ہیں۔ تو کاکروچ پارٹی کی فتح ہوئی ہے، اور ناظرین یہ بھی بتاتے چلیں کہ باقی جو نیچے ان کے چھوٹے موٹے جو اب ان کے وہ تھے مطالبات وہ بھی جو ہے وہ پورے ہو جائیں گے، بڑا مطالبہ پورا ہو گیا تو چھوٹے
وہ کمپلسیٹ انہوں نے کہا کہ جو جن کا نقصان ہوا ہے، جو زخمی ہوئے ہیں یا کوئی جو جن کی کوئی اموات ہے، وہ خبریں تو ہمیں اتنی خبریں ہمیں نہیں پتہ چل سکی کہ انہوں نے کہا کہ 1-1 کروڑ روپیہ جو ہے یہ کمپلسیٹ کے لیے دیا جائے۔ تو یہ بھی خبریں جو ہے موصول ہو رہی ہیں۔ تو یہ جو ہیں یہ سارا معاملات اب طے ہو جائیں گے۔ بڑا مسئلہ جو تھا وہ جو ہے کاکروچ پارٹی نے جو ہے وہ حل کر لیا، اور اپنے محنت اور لگاتار جو ہے احتجاج اور بڑے منظم انداز میں احتجاج کیا۔ اور ناظرین، ہم نے گزشتہ روز بھی بتایا تھا کہ ان کا ایسا منظم انداز تھا، اور پھر وہ جو ہے ہر ایک سے انٹرنیشنل میڈیا ہو، مقامی میڈیا ہو، تو ہر شخص بڑے زبردست انداز سے ان کو جوابات دے رہا تھا، اور اپنے مطالبات اور بڑا اپنا ایک جو ہے مطالبہ بڑے ایسے انداز میں رکھ رہا تھا کہ وہ خود میڈیا والے جو تھے وہ ان کی گفتگو سے حیران ہوتے تھے۔ تو اس انداز سے ناظرین انہوں نے اپنا جو ہے وہ کامیابی حاصل کی اور اپنے مطالبات منوائے، اور وہ بھی ناظرین جائز مطالبات۔ اور اس میں ناظرین ان کے جو ہیں بڑے بڑے جو لوگ تھے، جن میں ناظرین بڑے اپنا شخصیات اہم انہوں نے بھی حصہ لیا۔ کچھ سیاسی شخصیات جو ہیں، راہل گاندھی، انہوں نے بھی آ کر یعنی کہ ساتھ دیا ان کا، اور کچھ جو تھے انہوں نے بیانات کے ذریعے ساتھ دیا، اور کچھ ایسے تھے جو اداکار جو وہ وہاں پر انہوں نے پہنچ کر بیانات دیے کہ ہم جو ہے ان کے مطالبات کی تائید کرتے ہیں۔ تو نتیجہ یہ نکلا ہے ناظرین کہ وہ جو ہے نریندر مودی کو جو ہے وہ شکست ہوئی، اور جو اپنا کاکروچ پارٹی ہے جنتا پارٹی وہ جیت گئی، اور وزیر تعلیم کو استعفیٰ دینا پڑا۔ تو یہ یعنی کہ سبق حاصل ہوتا ہے یہاں سے کہ ایک اتفاق رائے اور دوسرا مستقل مزاجی۔ اور ناظرین اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے، اوپر سے الیکشن جو ہیں وہ آ گئے ہیں، 27 تاریخ کا اعلان تھا، وہ اب الیکشن بھی آ چکے ہیں۔ اور گزشتہ روز ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ 3 جو ہیں باتیں رہ گئی ہیں، باقی جو ہیں وہ معاملہ طے پا گئے ہیں۔ اب وہاں سے کوئی ایسی خبریں موصول ہوئی کہ وہ جو ان کے مذاکرات ہیں اس پر دستخط ہوئے یا نہیں ہوئے، مگر جو ہے وہ کافی تھمبنیل میں دیکھ رہا تھا کہ وہ وہاں پر تو عجیب تھمبنیل لکھے گئے تھے کہ وہ جو ہے وہ اپنا کشمیر کے لوگ روانہ، پھر اس طرح کے وغیرہ وغیرہ، مگر اصل بات جو ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں جو ہے تاحال یہ علم نہیں ہو سکا کہ ان کے مذاکرات مکمل ہو کر طے ہو گئے، دستخط ہوئے یا نہیں ہوئے۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ناظرین، اور ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔